अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ नसीहतें हैं मेरे वालिदैन की जिसने मेरी ज़िंदगी में बहुत आसानी की, तो मैं आप लोगों से भी शेयर करना चाहूँगी कि आपकी ज़िंदगी में भी आसानी हो। और अच्छी बातें जानना हम सब के लिए ज़रूरी होता है। सबसे पहली नसीहत जो मेरे वालिद मेरे भाइयों को किया करते थे कि आपने कोई भी कारोबार करना है, जहाँ पर लेन-देन का मसला हो, आपने डायरी पेन ज़रूर लाज़िमन अपने पास रखना है और उसे नोट करना है। जिससे कि आपको मेहनत ना करनी पड़े सामने वालों को याद दिलाने के लिए, समझाने के लिए, जिससे कि फ़साद का भी होने का डर होता है। तब तो मुझे जब मेरे वालिद ये नसीहतें किया करते थे, तब मुझे इतनी समझ नहीं थी। लेकिन जब मैंने कारोबार करना शुरू किया, जैसे कि बुटीक एक्सेसरीज़ और ऑनलाइन ड्रेसेस, तो ज़्यादातर जो मेरा काम होता था वो मेरे ख़ानदान वालों से होता था और मुझे नहीं अच्छा लगता था कि मैं उनके सामने चीज़ों को नोट करूँ, जिससे कि भूल-चूक भी हो जाया करती थी। और तब मुझे इस नसीहत का बहुत एहसास हुआ कि कितनी अच्छी बात है कि चीज़ों को लिख लें, जिससे कि आपको लोगों के ऊपर मेहनत ना करनी पड़े समझाने के लिए, याद दिलाने की मेहनत ना करनी पड़े। चाहे सामने वाले को अच्छा लगे ना लगे, क्योंकि उस वक़्त तो छोटी-सी बात होगी, आपने नोट कर लिया, लेकिन जब इंसान भूल जाएगा और फिर उसमें फ़साद भी होने का डर हो सकता है, तब वो चीज़ कितनी बुरी होगी। कि आपस में नाइत्तेफ़ाक़ी हो जाए। और जब मैंने कुरान को समझना शुरू किया, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी हुक्म दे रहे हैं, क्योंकि पढ़ते तो हम सभी हैं लेकिन कुरान को जब हम समझते हैं तो हकीकतें हमें हमारे सामने खुल जाती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस चीज़ का हुक्म दे रहे हैं कि आप छोटा-बड़ा कोई भी कारोबार करें, आपने लेन-देन का जहाँ पर मसला हो, आपने उससे डायरी में दर्ज कर लेना है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दुनिया में सबसे पहले कलम भेजा कि इंसान चीज़ों को लिख लिया करे। और जब हम चीज़ों को लिख लेते हैं, तो हमारे लिए बड़ी आसानी हो जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर इंसान की आसानी का कुरान में हर छोटी से छोटी बात हमारे लिए आसान कर दी कि आप लोगों में दूरियाँ ना हो, आप नुकसान में ना हो, अपनों में फ़साद ना हो, ज़मीन पर फ़साद ना फैलाएँ, इसलिए चीज़ों को नोट कर लें। और यहाँ तक कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया कि नोट भी करें और गवाह बना लें, 2 मर्दों की गवाही को, जहाँ पर बड़ी लेन-देन का मसला हो, वहाँ पर आप 2 मर्दों की गवाही बना लें। अगर 2 मर्द ना हो तो 1 मर्द और 2 औरतों की गवाही। क्योंकि 2 औरतों की गवाही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसलिए फरमाया है कि हम औरतें कामों में चीज़ों को भूल जाते हैं, बातों को भूल जाते हैं। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर एक औरत भूल जाए तो उसको दूसरी औरत याद दिला दे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में इतनी आसानी हमारे लिए की है, जब हम कुरान को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो हमारे लिए हर चीज़ आसान होना शुरू हो जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरी नसीहत मेरे वालिद की ये कि एक शख्स, उनके वालिद का इंतकाल हो गया और उन लोगों का मज़ारों पर जाना ऐसा हुआ करता था कि उरस में, जैसे कि अगर कुछ भी हो जाए, वो लोगों का वहाँ पर जाना बहुत ज़रूरी समझते थे कि ना गए तो ना मालूम कौन-सी कयामत आ जाएगी। तो मेरे वालिद ने उन्हें समझाया कि देखिए, जैसे आप कब्रों पर जाते हैं, अब आपके वालिद इस दुनिया में नहीं हैं। आप जैसे कि मज़ारों पर जाते हैं और आपके वालिद इस दुनिया में नहीं है, तो आप अपने वालिद की कब्र पर जाएँ और उनके लिए दुआ करें अल्लाह से। और फिर उनकी दुआओं के बाद साथ ही अपने लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें। तो अल्लाह बहुत पसंद करता है उस बंदे को जो अपने वालिदैन की कब्रों पर जाकर उनके लिए दुआएँ करता है। आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। वहाँ पर आप अपने लिए अल्लाह से दुआएँ करें। तो ये नसीहत मुझे बहुत पसंद आई कि वालिदैन से ज़्यादा दुनिया में कौन औलाद का ख़याल रख सकता है। और जब वो चले जाएँ, तो उनके लिए हम जब दुआ करते हैं, और देखिए, हम इंसान को लगता है कि बुढ़ापे में औलाद हमारे हमारे लिए हमारी ज़रूरत होगी।
اصل میں تو اولاد کی تب ضرورت ہے جب والدین اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. ان کے لیے اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے. جو کچھ بھی ان کے حق میں کرتے ہیں وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتا ہے. تو یہ اتنی اچھی بات ہے کہ آپ مزاروں کی پر جا کر دعائیں کرنے کے بجائے اپنے والدین کی قبروں پر جا کر ان کے لیے دعا کریں اور پھر اپنے ساتھ ہی اللہ رب العزت سے اپنے لیے دعا کریں تو اللہ ضرور دعاؤں کو قبول کرتا ہے. اور تیسری نصیحت میری والدہ کی یہ کہ میرے والد کا جو کاروبار میری والدہ اس میں ساتھ دیا کرتی تھی ان کا، کیونکہ میرے والد کو نہیں پسند تھا کہ شاپ پر لیڈیز کھڑی ہوں آ کر، اور اس لیے وہ میری امی گھر میں میری امی ان کو چیزوں کو کام کو سمجھایا کرتی تھی. تو ایک گھر سے دو آتی تھی دیورانی جٹھانیاں آتی تھی، اور دیورانی جو جھگڑے میں بیٹھی ہوئی تھی تو وہ اپنے مائکے سے آیا کرتی تھی، اور جیٹھانی سسرال سے آئے. جیٹھانی جب آئے تو اپنی دیورانی کی برائیاں کرے کہ وہ ایسا کرتی تھی وہ ایسا کرتی تھی اس لیے وہ جھگڑے میں بیٹھی ہے. تو اب دیورانی جب آئے تو وہ جیٹھانی کی برائیاں کرے کہ وہ میرے ساتھ ایسا ایسا کرتی تھی. اور میری امی کو نہ تو برائی کرنا پسند تھی نہ ہی برائی سننا پسند. تو ایک دن گزر گیا، دوسرا دن گزر گیا، تیسرے دن میری امی نے جب جیٹھانی آئی اور دیورانی کی برائیاں کرنا شروع کر دیا تو میری امی نے ان سے کہا کہ جب بھی تم آتی ہو اپنی دیورانی کی اتنی برائیاں کرتی ہو اور وہ جب آتی ہے تو تمہاری تعریف کرتی ہے. تو جیٹھانی کہنے لگی ارے بھابھی وہ میری تعریف کرے گی ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا. امی نے میری کہا واقعی میں وہ تمہاری تعریف کرتی، وہ بہت تمہاری تعریف کرتی. تو کہنے لگی اچھا بھابھی وہ میری تعریف کرتی ہے. انہوں نے یقین کر لیا، کیونکہ آج کے وقت میں ایسا ہے کہ اگر کوئی کسی کی برائی سنتا ہے تو اگلے انسان سے جس کی برائی اس کو اور زیادہ بڑا چڑھا کر بتاتا ہے، جس سے ان لوگوں میں اور زیادہ دوریاں پیدا ہو جائیں اور زیادہ نااتفاقیاں ہو جائیں ان لوگوں کے بیچ میں. آج کے ٹائم میں انسان لوگوں میں دوریاں پیدا کرتا ہے، دوریاں کم نہیں کرتا ہے. تو جب میری امی نے ایسی بات کری تو انہوں نے سوچا کہ ان کا کیا ہی اس میں فائدہ ہوگا. آج کے ٹائم میں تو انسان صرف لوگوں کی بیچ میں دوریاں ہی پیدا کرتا. انہوں نے بہت جلدی اس بات کو یقین کر لیا اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ اتنے ٹائم سے مائکے میں بیٹھی ہوئی ہے اور میری ساس جا بھی نہیں رہی اسے لینے کے لیے، اب میں خود جاؤں گی اور جا کر اسے سمجھا کر واپس لاؤں گی. پھر جب دیورانی کا ٹائم ہوا آنے کا تو دیورانی آئی اور جیٹھانی کی برائیاں شروع کر دی. اسی طرح سے امی نے میری سمجھایا ان کو بھی کہ دیکھو جب تمہاری جیٹھانی آتی ہے وہ تو تمہاری بڑی تعریف کرتی ہے گی. تو انہوں نے کہا کہ ارے بھابھی وہ کہاں میری تعریف کرے گی، تمہاری بہت تعریف کرتی ہے. امی نے میری کہا ہاں واقعی انہوں نے بھی یقین کر لیا. اب ایسا ہوا کہ کچھ دن میں دونوں کا ایک ساتھ آنا جانا ہو گیا تو میری امی کو اس بات سے بڑی خوشی ہوئی. اور یہ جو دو نصیحتیں ہیں یہ میں اتفاقاً اس وقت تھی جیسے کہ میرے ابو کا شخص کو سمجھانا جن کے والد کا انتقال ہو گیا اور میری امی کا ان دو لیڈیز کو سمجھانا. اور مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی کہ کس طرح سے اگر آپ چاہیں تو دو ٹوٹے ہوئے دلوں کو، دو جدا دلوں کو آپ ملا سکتے ہیں، چاہے بھلے وہ جھوٹ ہو. جہاں پر جھوٹ کسی کا فائدہ ہو رہا ہو، کسی کا دو دل آپس میں مل رہے ہوں، دو جدا دل ٹوٹے ہوئے دل آپس میں مل رہے ہوں تو وہ جھوٹ بھی آپ کے لیے نیکی بن جاتا ہے. کہیں کہیں پر آپ کو جھوٹ بولنے کی بھی اجازت ہے جہاں پر انسان کی دنیا ختم کر دے جو جھوٹ. اور اللہ کو بہت پسند ہے ٹوٹے ہوئے دلوں کو ملا دینا، دوریوں کو ختم کر دینا بہت پسند اللہ کو. تو بالخصوص میرے والدین اس دنیا سے چلے گئے ہیں تو میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ ان کی قبروں کو نور سے روشن کر دے اور ان کی قبروں میں جنت کی ہوادار کھڑکیاں کھول دے. اور میں تو سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے بھی انسان اس دنیا سے چلے گا اللہ سب کے لیے آسانی قبروں میں کرے. اور جس طرح سے ہم سب دنیا میں ایک ساتھ ہیں اسی طرح سے ہم سب انشاءاللہ جنت الفردوس میں بھی ایک ساتھ ہوں. اور جنت الفردوس اس لیے میں کہتی ہوں سب کے لیے دعا مانگتی ہوں کیونکہ جو آپ اپنے لیے خود کے لیے پسند کریں وہ آپ دوسروں کے لیے بھی پسند کریں. اللہ کو بہت پسند ہوتا ہے جب انسان جو چیز اپنے لیے پسند کرتا ہے وہ دوسروں کے لیے بھی پسند کرتا ہے.
तो अपने आस-पास लोगों का रखें ख़याल, खुश रहें, खुशियाँ बाँटें और एक-दूसरे को अपनी दुआओं में याद रखें। तो चाहते हैं फ़िलहाल तो आपसे इजाज़त, जज़ाकल्लाहु खैर।